गांव वापस आते ही राबिया अहमद की हालत हो चुकी है ख़राब। कभी झूठ बोल बोल के, कभी काम कर कर के, और इस तरह के काम कि लोगों से सिंपैथी भी गेन की जाए और साथ ही कंटेंट भी बन जाए। ऐसा पैसा किस काम का कि ना इंसान के खाने में वो काम आ सके, ना आपके बच्चों के फ्यूचर के लिए काम आ सके, और सबसे बड़ी बात है कि आपकी मजबूरी के वक्त भी वो चीज़ आपके काम ना आ सके। इतना पैसा कहाँ लेके जाना है। दूसरी तरफ ना इनको अपने बच्चों के फ्यूचर की परवाह है और ना ही इनको अच्छी रिहाइश का पता है। ये लोग ऐसे व्लॉग्स बनाते हैं, ऐसे कंटेंट बनाते हैं कि लोगों से सिंपैथी भी गेन कर लें और लगे हाथों कंटेंट भी बना लें। कंटेंट के चक्कर में राबिया की हालत ही ख़राब करके रख दी है। हाँ, राबिया की हालत देख के तो मैं कहती हूँ अब मुझे भी तरस आने लगा है। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे, खुश होंगे। चैनल पर अगर न्यू आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, पुराने हैं तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। दिल से आप तमाम लोगों का शुक्रिया, और आप लोगों की सपोर्ट और आप लोगों के शौक़ की वजह से मैं इनके ऊपर रिएक्शन बनाती हूँ। और दूसरा, मुझे भी इनके ऊपर बहुत ज़्यादा गुस्सा है कि इंसान झूठ कितना बोल सकता है, कहाँ तक बोल सकता है। और इस झूठ को मैं देखना चाहती हूँ कि वाकई ही इसके पैर हैं या नहीं। हमने तो सुना था कि झूठ के पैर नहीं होते, लेकिन कोई झूठ का इतना बड़ा सहारा लेके कैसे कहाँ से कहाँ पहुँच जाता है, इसका मैंने एक जीता जागता सबूत राबिया अहमद के व्लॉग में देख लिया है। राबिया अहमद जब से इस्लामाबाद से वापस आए हैं, लगे हाथों कोई ना कोई ऊट पटांग काम कर ही रहे हैं। कभी अपनी एसी की मुरम्मत, कभी अपनी एसी के लिए परेशान, कभी अपने सामान के लिए परेशान, कभी किचन के लिए परेशान, किचन को तोड़ रहे हैं, बना रहे हैं। मुझे समझ में नहीं आती कि इंसान क्या, जब इतना पैसा इंसान के पास आ जाता है तो वो इंसान यूज़ करता है, अपनी आसानियों के लिए यूज़ करता है। लेकिन मुझे ये लोग बहुत अजीब नज़र आए। मैंने सुना है कुछ मौलानाओं से, मुफ्ती से, कि भाई जब इंसान के पास पैसा आए ना तो सबसे पहले क्या चीज़ करे, वो अपनी खुराक तगड़ी करे, खुराक अच्छी करे। उसके बाद वो अपना जो सफ़र के लिए चीज़ होती है उसको, और उसके बाद तीसरी चीज़ अपनी रिहाइश, जहाँ पे इंसान रहता है उसको अच्छा करके रहे, ताकि अपनी ज़िंदगी को सुकून के साथ गुजार सके। आप लोगों ने 2-3 व्लॉग से मुसलसल कह रही है कि अल्लाह पाक का दिया बहुत कुछ है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, तो वो चीज़ हमें दिख क्यों नहीं रही। आप लोग तो इस तरह मज़दूरों की तरह काम कर रहे हैं, कभी एसी के साथ, कभी कुछ करें, कभी अपने अचारों को बना रहे हैं। और सबसे बड़ी चीज़ कि अल्लाह पाक ने इनको इतना कुछ दिया है, लेकिन हालत इनकी देखें, दोनों मियाँ बीवी की, इस हुलिये में रहते हैं जिससे ये लोग मज़ीद सिंपैथी गेन कर सकें। बहुत से मैंने ऐसे गाँव के लोग देखे हैं जो व्लॉगिंग करके अपना फ्यूचर अच्छा करते हैं, अपने बच्चों को एक अच्छा लाइफस्टाइल दे रहे हैं। अगर अल्लाह पाक ने आपको पैसों से नवाज दिया है, इतनी बड़ी नेमत दे दी है, तो उसको यूज़ करो। अब किचन का जो इन्होंने ड्रामा शुरू किया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि देसी किचन बनाना है, तो बनाने के लिए आपके पास अल्लाह पाक ने पैसा दिया है, उस पैसे को इस्तेमाल करते मज़दूर को बुलाना चाहिए, और मज़दूर को बुला के लगे हाथों 2 दिन में, 3 दिन में अपना किचन बनवा लेना चाहिए। लेकिन नहीं, उसको भी ये दोनों मियाँ बीवी मिलके बना रहे हैं। अब आज मैंने देखा ये दोनों मियाँ बीवी मज़दूरों की तरह किचन के लिए जो तंदूर बना रहे थे देसी किचन के लिए, तो उसमें ये दोनों मियाँ बीवी कभी वो लेकर आ रहे हैं, ट्रॉली में मिट्टी लेकर आ रहे हैं, कभी हाथों से लिपाई कर रहे हैं, ईंटें लगा रहे हैं। मतलब ये काम, अगर आपके पास इतना अल्लाह का दिया आ चुका है तो ये काम मज़दूर का है, आपका नहीं है। लेकिन नहीं, ये पैसा भी नहीं लगाना चाहते और माल भी चोखा बनाना चाहते हैं, और इससे माल से माल बनाना चाहते हैं। मतलब आप समझ रहे हैं कि कंटेंट भी बन गया। अब अगर मज़दूर बनाते तो वो मज़ा नहीं आता। तो यहाँ पे राबिया को रोटियाँ बनाने, खाना बनाने, लिपाई कराने, ये सारी चीज़ें कराने में लगा दिया। कुछ लोगों का यहाँ पे बड़ा गुस्सा नज़र आया, और लोगों ने कहा कि अहमद भाई को अब सिर्फ कैमरा पकड़ने की आदत हो गई, काम नहीं करते। तो इसी तरीके से जो राबिया है वो एक ही जोड़ा 2-2 3 दिन इतनी गर्मी में, इतने पसीने में, जब उसका पसीना निकल रहा होता है, कैसे पहन लेती है। मतलब इस आदमी ने अपने पैसों के चक्कर में, खुद तो कुछ कमाता है नहीं, अपनी बीवी को कामों पे लगा के रखा है, और उसकी वीडियो बनाता है और उससे पैसा कमाता है। ना बीवी की सेहत की फ़िक्र, ना बीवी के हुलिये की फ़िक्र कि जब आप कैमरे के सामने आते हो तो आप अपना हुलिया अच्छा करके आओ, अच्छे कपड़े पहनो, अच्छा अपने आप को प्रेजेंट करो। लेकिन नहीं, गंदा संदा हुलिया रखना, फिर गंदे संदे काम करना, मतलब मज़दूरी वाले काम करना इतनी गर्मी में, क्या ज़रूरत है। जब अल्लाह पाक ने आपको अक्ल शऊर अता की हुई है तो उसको इस्तेमाल करो। अब इतना पैसा होते सोते लोग सबसे पहले चीज़ क्या करते हैं, अपनी खुराक। अब मैं 2-3 व्लॉग से देख रही हूँ, कभी जनाब मिर्चों वाला पुलाव, कभी वो गर्दनें, कभी मछली का कुछ, कभी मुर्गी के पंजे। ये किस तरह के खाने खाए जा रहे हैं, ये मुझे समझ नहीं आ रही। अपनी खुराक अच्छी करो, दुनिया को दिखाओ कि आपके पास पैसा है और आप अच्छी खुराक खा सकते हो, अपने लिए ही बना लो।
لیکن نہیں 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 نہیں، اپنے لیے بھی ایسی چیزیں بنا رہے ہیں کہ لوگ مزید دیکھ کے ان کے اوپر رحم کھائیں، سمپتی گین کریں یہ دونوں میاں بیوی۔ اور اسی طریقے سے جو بچے ہیں ان کا بھی حلیہ دیکھ کے بڑا افسوس ہوتا ہے کہ انسان اپنے بچوں کے لیے سوچتا ہے کہ چلو بھائی اپنے بچوں کو اچھا سے اچھا کھلائیں، اچھا سے اچھا پہنائیں، ان کا حلیہ چینج کریں۔ مجھے ترس آنے لگا ہے مطلب رابعہ کی حالت دیکھ کے، رابعہ کی بچیوں کی حالت دیکھ کے، خاص طور پہ وہ جو چھوٹی بچی ہے، آپ اس کے بال دیکھیں۔ مجھے بتاتے ہوئے شرم آ رہی ہے، بولتے ہوئے شرم آ رہی ہے کہ ہمارے گھر میں جو میڈ کام کرتی ہیں، ہیلپر، ان کی بچیوں کے بال اس طرح کے ہوتے ہیں، کیونکہ ان کے پاس نہ شیمپو اویلیبل ہوتے ہیں، نہ ان کے پاس اتنے پیسے ہوتے ہیں کہ وہ یہ سب چیزیں افورڈ کر سکیں۔ تو ان کو اللہ نے اتنا نوازا ہے، اتنا نوازا ہے، وہ پیسہ کہاں جا رہا ہے کہ انسان نہ اپنے تن پہ، نہ اپنے کھانے پہ، کچھ کسی چیز کے لیے پیسہ نہ لگائے، تو پھر شرم سے ایسے انسان کو ڈوب جانا چاہیے جو نہ بیوی کی خیال کر سکے، نہ بچوں کا خیال کر سکے۔ ہم نے سوچا تھا شاید احمد صاحب کو تھوڑا اللہ نے دل میں خیال ڈال دیا ہے، رحم ڈال دیا اپنی فیملی کے لیے اور اس کے فیوچر کے لیے، وہ بندہ کوشش کر رہا ہے چلو بھائی اس گاؤں کی لائف سے نکل کے شہر کی لائف میں ہم جاتے ہیں اور وہاں جا کے اپنے آپ کو چینج کرتے ہیں، بچوں کے لیے کچھ اچھا فیوچر کا سوچتے ہیں، اس کے اسکول، مدرسہ، ان کے لباس، ان کی اٹھنے بیٹھنے کے لیے کچھ اچھی جگہ لے کے آتے ہیں۔ لیکن نہیں، اس آدمی کو ان چیزوں سے کوئی غرض نہیں ہے۔ اگر اس آدمی کو غرض ہے تو گندے سندے حلیے میں اپنی فیملی کو رکھ کے ان کی ویڈیو بنانا اور اس سے مزید پیسے کمانا۔ تو شرم آنی چاہیے ایسے مردوں کو کہ جو اپنی بیویوں کو اور بچوں کے اوپر رحم نہ کھائیں اور ان کے ساتھ اس طریقے کا حال رکھیں۔ آج اس آدمی نے جب بیلچہ اٹھا کے، مٹی اٹھا کے ڈالی ہے، لے کے گیا ہے، تھوڑا سا کام کیا ہے، تو ہانپتا کانپتا احمد بھائی ہمیں نظر آیا۔ یہ ہوتا ہے کہ جب آپ خود کام نہیں کرتے اور دوسروں پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں تو پھر انسان کا یہی حال ہوتا ہے۔ مجھے تو اب رابعہ اور رابعہ کے بچوں پہ سچ میں ترس آنے لگا ہے کہ کیسا انسان ہے۔ ہمارے تو جو مرد ہوتے ہیں وہ یہی سوچتے ہیں کہ چلو ہم کما رہے ہیں، ہماری بیوی، ہمارے بچے اچھے سے اچھا کپڑا پہنیں، اچھے سے اچھے لائف اسٹائل میں رہیں، اپنے بالوں کو درست کریں۔ میں کہتی ہوں کہ بس افسوس ہوتا ہے کہ یہ کیسے لوگ ہیں، مطلب ابھی تک اسٹرگل میں۔ اگر میں ان کا موازنہ منٹو فیملی سے کروں، اگر میں ان کا موازنہ پاک ولیج فوڈ والوں سے کروں، نشا فیروز سے، وہ بھی کچھ قدرے ان سے بہتر ہو چکے ہیں۔ یعنی پاک ولیج فوڈ، یعنی اس کی جو بیٹی ہے نشا کی، اس کے بال بھی کچھ ایسے ہی ہوا کرتے تھے لیکن اب بہت بہتر ہو چکے ہیں۔ تو انسان اپنے اوپر تو پیسہ لگائے، ایسا پیسہ کہاں لے کے جانا ہے؟ انسان مر جائے گا احمد صاحب، اس کا پیسہ، دولت، شہرت سب جو ہے نا دنیا میں رہ جائے گی، ساتھ انسان کے جائے گا اس کی نیت، اس کے اعمال۔ اگر وہ دنیا میں اپنی بیوی بچوں کے ساتھ اچھے سے رہے گا، اچھا اس کو کھلائے گا پلائے گا، ان کی آسائشوں کو پورا کرے گا، وہ سب چیزیں آپ کو وہاں جا کے اللہ کو جواب دینی ہے۔ یہ دولت، یہ ان چیزوں کی کوئی میٹر نہیں ہے۔ تو بہت ہی مجھے افسوس ہوا آج ان کی حالت دیکھ کے کہ یہ لوگ چار پیسے دے کے مزدور سے بھی کام کروا سکتے تھے، لیکن کانٹینٹ کے چکر میں اس آدمی نے خود تو رلا ہی رلا، اپنی بیوی کو بھی رلایا۔ عورت کا کیا کام تھا مزدوری میں؟ عورت بیچاری کچن میں کھانا بنا رہی ہے، رابعہ دو دو ڈشز بنا رہی ہے، نوابی اتنی ہے، وہ بیچاری کام بھی کر رہی ہے، اور یہ آدمی جی میں نے دال سے روٹی نہیں کھانی، میں نے دال نہیں کھانی تو میں نے چاول نہیں کھانے، وہ بیچاری دو دو کھانے بنا رہی ہے۔ ان میں واقعی ہی ترس نہیں ہے احمد صاحب میں، اور اپنی بیوی کے ساتھ اس طرح کا سلوک کر رہا ہے۔ خیر کہنے کو تو سب یہی کہتے ہیں کہ یہ دونوں میاں بیوی ایک ہی جیسے ہیں، جان مجھ کے اپنا حلیہ، اپنا یہ سب کچھ ایسے رکھتے ہیں کہ دیکھنے والوں کو ان کے اوپر ترس آئے اور ان کے کانٹینٹ میں اضافہ ہو۔ اب لوگوں نے کہا ہے کہ اس کے بعد کون سا نیا جھوٹا ڈرامہ لے کر آئیں گے، کیونکہ کچن بننے میں تو آپ 15 دن، 20 دن، مہینہ کھینچ لیں گے، اس کے بعد نیکسٹ کون سا ڈرامہ لے کے آئیں گے؟ تو یہ ہیں احمد اور رابعہ، کچھ بھی ایجاد کر سکتے ہیں، دیکھتے ہیں کیا نئی انوینشن آتی ہے اس کے بعد۔ اللہ حافظ۔